गुजरात पन्नू होस्ट में तरन्नुम फैम के चीफ एग्जीक्यूटिव चौधरी मोहम्मद असलम के बेटे चौधरी राशिद पन्नू से बेस्ट न्यूज़ की खसूसी मीटिंग। जी बिल्कुल, आज हमारे साथ एक सियासी और समाजी और कारोबारी शख्सियत जनाब चौधरी राशिद पन्नू साहब तरन्नुम फैम के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं कि जो हालिया इस वक्त सूरत हाल चल रही है कोरोना वायरस के हवाले से, उनसे चंद मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, सबसे पहले तो हमें आप एक चीज़ का जवाब दीजिएगा, वो ये है कि ये जो कोरोना वायरस की वबा है, कुछ लोगों का इस पर ये रद्द-ए-अमल है कि ये मसनूई तरीके से तैयार की गई है, और कुछ लोगों का ये कहना है कि ये जो है ये खुदा की तरफ से हम मुसलमानों, ना सिर्फ मुसलमानों बल्कि पूरी दुनिया पर एक अजाब की सूरत में जो है वो नाज़िल हुई है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? मैं तो इस हवाले से यही कहूँगा कि ये जो है ना अपना अल्लाह की तरफ से ये सारा, क्योंकि हर फर्द जो है अपने घर में बंद है, ये अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। मैं तो इस हवाले से यही कहूँगा। पिछले दिनों जो है जो वज़ीर-ए-आला पंजाब हैं, उनकी जानिब से एक लेटर इशू हुआ जिस पर अमल दरामद तो नहीं हो सका ज़िली इंतज़ामिया की वजह से। उसमें ये कहा गया था कि कुछ फैन इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जिनको हम खोलेंगे, लेकिन उनकी जो लेबर है उसको उनको उधर ही रिहाइश प्रोवाइड करनी पड़ेगी, और उनके जो हिफाजती इंतज़ामात हैं उस हवाले से भी उनको फैक्ट्रीज़ के अंदर ही जो है लाए-अमल तैयार करना पड़ेगा। आपका इस हवाले से क्या कहना है कि किस तरह इस पर अमल दरामद हुआ या नहीं हुआ? आप इस हवाले से क्या कहेंगे? क्या फ़ैन इंडस्ट्री इन जो लवाज़मात हैं जिनमें आपने जो वर्कर्स हैं उनको रिहाइश भी देनी है, उनका ख़याल भी रखना है, उनके लिए सैनिटाइज़र वगैरह इस तरह की यूज़ करनी है चीज़ें, आप क्या समझते हैं? क्या ये फ़ैन इंडस्ट्रीज़ के जो मालिकान हैं वो कर सकते हैं? आप खुद भी माशाल्लाह तरन्नुम फैम के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, आप इस बारे में क्या कहेंगे? मैं तो यही समझता हूँ कि मुझे करीब से लेबर आती है जी, यहाँ अगर खोलनी है तो वो जो करीब से आते हैं, इस शहर के अंदर ही रहते हैं, वो इधर से आ जाएँ। जो आउट ऑफ सिटियाँ चले वो नहीं भी आते तो काम कुछ ना कुछ तो कंपनी का चलेगा ही ना। इसलिए कि ये अभी बेरोज़गारी भी दिन ब दिन बढ़ रही है, तो इस हवाले से ये है कि जो है ना उसमें कुछ ना कुछ वो लेके जाएगा ना घर अपने राशन। जी, ऐसे ही आप हमें कहा कीजिएगा, हम दोस्त बैठे हुए थे मीडिया के इधर, तो हमने एक बात डिस्कस की, उसमें ये कहा कि कुछ फैक्ट्रीज़ खुली, यानी कि पंजाब के दूसरे शहर में खुली, उन्होंने जो है वॉक थ्रू गेट का अहतमाम किया जिसमें से वो गुजरते थे जब वर्कर्स तो उन पर क्लोरीन स्प्रे होती थी। क्या आप समझते हैं कि अगर आपको गुजरात में इजाज़त मिल जाए कि आप लोग अपना काम शुरू कर सकें, तो क्या आप ये फैसिलिटीज़ जो हैं वो आप मुहैया कर सकेंगे अपनी लेबर को? देखें, जो महकमा हाल से जो भी एहतियाती तदाबीर बताई जाएगी इंडस्ट्री को, किसी है जी या किसी भी और फर्म को बताई जाती है, तो वो उस पर अमल तो करना चाहिए। इससे जो लेबर है उसकी भी ज़िंदगी का मसला है और मालकान जो है उसकी भी ज़िंदगी का मसला है। ये तो एहतियाती तदाबीर करेंगे तो ये बचेंगे भी ना साथ। जी, इंडस्ट्रीज़ के लिहाज से ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में गुजरात जो है वो एक अलहदा मुकाम रखता है कि यहाँ के पंखे ले लें आप, यहाँ के जो फर्नीचर्स हैं, और इसके अलावा यहाँ पे जो बर्तन तैयार होते हैं, इस हवाले से गुजरात का एक अलहदा ही मुकाम है। तो इस हवाले से पिछले दिनों हमने कुछ खबरें हमने भी लगाई, कुछ आपके जो दूसरे अहबाब हैं, दोस्त अहबाब हैं, उन्होंने भी हमसे शेयर की कि FBI ने आपको काफ़ी ज़्यादा तंग किया। क्या वो ये अपनी जगह ठीक थे या फिर कुछ ऐसे इजाफी चार्जेस आपसे वसूल करने की कोशिश की गई जो कि आप पर मुसल्लत नहीं हो सकते थे? इस हवाले से आप क्या करें? नहीं, देखें, टैक्स तो हर कोई देता है, ठीक है, लेकिन उसको किसी शेड्यूल में उन्होंने डाला है या टैक्स बढ़ाया है, 17% कह रहे थे देना है। तो इस हवाले से तो जो अभी कमिटमेंट FBI के साथ बनी हुई है उस हवाले से तो सब दे रहे हैं। जी, मैं काफ़ी अर्सा पहले FBI के जो पहले यहाँ पे जो ऑफिसर थे उनसे भी और काफ़ी सरकारी महकमों से भी मिला, तो उनका ये कहना था कि ये लोग जी अपने जो पंखे की पैकिंग है उस पर रेट नहीं पंच करते। इस तरह के उन्होंने हमसे सवालात उठाए कि जिसका जवाब हमारे पास तो नहीं था, लेकिन हम आपसे जानना चाहेंगे क्या इस तरह की कोई बात थी कि रेट आपने पंच नहीं किए या कोई ऐसी जी जी, वो थी बात, यही थी कि वो जो है ना अभी सब फैक्ट्रियों वाले जो है ना वो पंच कर रहे हैं डब्बे के ऊपर ना, हर कंपनी की अपनी प्राइस है, वो प्लस टैक्स जमा करके ऊपर प्राइस लगा रहा है।
प्रिंट یہ कर جو रखा है। کرونا وائرس کی وبا ہے اس حوالے سے بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. ہمیں پتہ ہے, ہم بھی دیکھتے ہیں کہ گجرات میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے کوئی بھی تقریباً چند ہی کوئی ہوں گے جو کاروبار کھلے ہوئے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس دوران اگر آپ کو اس طرح کی بھی اجازت مل جائے کہ آپ کم لیبر کے ساتھ جو ہے کام کر سکیں, تو کیا آپ اسے مناسب سمجھیں گے کہ تھوڑی لیبر کے ساتھ بھی کام چل سکتا ہے؟ تھوڑی لیبر تو نہیں, کیونکہ ایک جو مشین ہے وہ دوسرا آدمی تو نہیں سمجھتا نا اس کو چلانے کا, تو وہ جو ہے جتنی ریکوائر ہے کمپنی کی لیبر کی وہ ہو تو کام ایسے تو ہوتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. جیسا کہ اس وقت جو مختلف فاؤنڈیشنز ہیں اور مختلف جو سیاسی لوگ تھے جو اس وقت لوگوں کی ہیلپ کر رہے تھے, آپ نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھا کام کیا, ہمیں پتہ چلا, لیکن آپ نے شو آف تو نہیں کیا جیسے دوسرے کر رہے تھے کہ آپ نے کوئی سیلفی پوائنٹ یا اس طرح کا سسٹم نہیں کیا. آپ نے بھی, ہمیں پتہ چلا جی آپ نے بھی کافی زیادہ لوگوں کی جو ہے ہیلپ کی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی لیبر جو ہے وہ اس وقت مطمئن ہے تمام فیکٹریز کی؟ چلیں آپ نے تو کہا دیا, کیا دوسری فیکٹریز بھی اپنی جو لیبرز ہیں اور اس کے علاوہ جو مستحق لوگ ہیں, ایک ہوتا ہے بالکل غریب, وہ آپ سے بھی مانگ سکتا ہے, مجھ سے بھی مانگ سکتا ہے, یہ ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بھی مانگ سکتا ہے. ایک ہوتا ہے سفید پوش لوگ جو کسی سے مانگتے نہیں لیکن اندر اندر سے وہ گھٹ رہے ہوتے ہیں, غربت کی چکی میں پس رہے ہوتے ہیں. اس حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اپنے دوسرے جو دوست احباب ہیں مختلف انڈسٹریز کے جو مالکان ہیں, ان کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس حوالے سے تو میں یہی کہوں گا, دیکھیں نا یہ ابھی تو ویسے ابھی بھی ہم شو نہیں کرنا چاہتے تھے, ہم مدد کر رہے ہیں. ایک دو خبر ایسی چلی ہے کہ جس کے میں نے سمجھا کہ اس کو شو کرنا چاہیے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ چاہے وہ ہمارا سیاسی گھرانہ بھی ہے اور ہم کاروباری بھی ہیں, اس حوالے سے لوگ باتیں کرتے ہیں. تو اس لیے جو میں آج سے 8-10 دن سے ہم جو ہے نا لوگوں کو راشن بھی دے رہے ہیں, جی میڈیسن دے رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ سلسلہ جتنی میرے میں استطاعت ہے یا طاقت ہے میں دیتا رہوں گا. جی تو یہ اور جو کمپنی والے آپ پوچھ رہے ہیں اور انڈسٹریل ہے ادھر گجرات میں, جی میں تو کہتا ہوں وہ بھی جو ہے نا اپنے دیکھیں لوگوں کو, اگر کوئی بھوک ہے تو اس کو بھی دیں. سر آپ ہمارے جو میڈیا برادرز بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر, مختلف ٹی وی چینلز کے بھی ہیں, مختلف لوکل اخبارات کے بھی ہیں, آپ ان کے توسط سے کیا پیغام دینا چاہیں گے گجرات کی عوام کو اور پاکستان کی عوام کو؟ اس کے علاوہ یہاں پر کچھ چینلز ہیں جو اوورسیز بھی لائک کرتے ہیں, تو ان کے لیے آپ کیا کچھ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ کس طرح خود کو سیف رکھیں اور کس طرح لوگوں کی ہیلپ کر سکیں؟ میں تو یہی آپ کو پہلے بتایا کہ یہ جو ہے کہ جتنی کسی کی طاقت ہے, چاہے وہ دکان والا ہے, انڈسٹری والا ہے, مل والا ہے, جی وہ جتنی طاقت ہے وہ لوگوں کو اپنی طرف سے دیں. جی یہ جو دیکھیں نا لاک ڈاؤن دن بہ دن گورنمنٹ تو آگے کر رہی ہے, لیکن لوگوں کے جو ہے نا وہ معاملات بھی تو ہیں نا جو پہلے گزارا ہو رہے تھے ابھی نہیں ہو رہے نا. جی ایک لاسٹ میں ہم سب دوستوں کی طرف سے ایک سوال ہے, وہ آپ سے یہ ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ جس طرح لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے, آپ سے جو ہے وہ پنکھے تیار نہیں ہو رہے, کیا آپ کو وہ لوگ تنگ کر رہے ہیں جن کے آپ نے آرڈر پہلے بک کر لیے تھے یا جن کو آپ نے مہیا ان دنوں کرنے تھے, تو ان کے لیے آپ کے پاس کیا مال موجود تھا یا پھر آپ اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں اجازت دی جائے اور ہم وہ ان چیزوں کو پرووائڈ کریں؟ تو یہ جو ہے نا ہماری انڈسٹری تو بند ہے, تو اس وجہ سے بھی جو ہمارے پہلے بھی آرڈر تھے وہ بھی پینڈنگ ہو رہے ہیں, اور اگر گورنمنٹ اس کو ایک 10-20 دن بعد کھولے بھی تو یکدم پریشر سے یہ انڈسٹری کیسے فین کو پورا کرے گی پاکستان میں. جی بہت شکریہ. جی ہمارے ساتھ موجود تھے جناب چودھری راشد پنو صاحب جو کہ ترنم فین کے چیف ایگزیکٹو ہیں. ان سے ہم نے جانا کہ کن کن مشکلات کا ان دنوں ان کو سامنا ہے, اور انہوں نے عوام کو اپنی طرف سے کرونا سے بچاؤ کے لیے ایک پیغام بھی دیا. پھر ملیں گے انشاءاللہ, دیکھتے رہیے بیسٹ نیوز. اللہ حافظ. مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں بیسٹ نیوز HD. آپ کی ہوسٹ تنزیلہ اظہر.